जी अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। नाज़रीन आज मैं आपको सौंफ और सोए की जो है वो पहचान बताऊँगा। इधर एक प्लांट लगा हुआ है, सोए का प्लांट। सौंफ का तो वैसे मेरे घर में भी लगा हुआ है, लेकिन इधर जो है ये सोए का प्लांट लगा हुआ है। और ये सोया बड़ा ख़ास चीज़ है मेरे के लिए, खुसूसी तौर पे अफारे के लिए, पेट दर्द के लिए और री के दर्द के लिए ये बड़ा कमाल असर है। और इतना बेहतरीन काम करता है कि कोई दवाई भी इतना तेज़ी के साथ जो है वो काम करने की सलाहियत नहीं रखती है। ये जैसे ही बंदा इस्तेमाल करता है और बड़े ही प्यारे अंदाज के साथ दर्द से भी आराम आता है। और जो है वो पेट दर्द हो, री का दर्द हो, या पेट के कोई भी मसला हो, तो इससे फौरी तौर पे जो है ठीक हो जाता है। खुसूसी तौर पे जो री का दर्द है या अल्सर वगैरह है, इनके ऊपर ये बड़ा ज़बरदस्त काम करता है। तो आए आपको मैं दिखाता हूँ। ये सोया है। ये अभी तकरीबन तकरीबन पकने के करीब है। फूल भी इसके लगे हुए हैं, ये इसके फूल है। और इसमें फ़र्क अभी ये होता है कि फूल में भी हल्का सा जो है फ़र्क होता है कि फूल जो है वो सौंफ के जो फूल हैं उससे इसके फूल जो हैं छोटे होते हैं। सौंफ का जो फूल है वो इससे बड़ा होता है। इसके अलावा जो सबसे मेन और वाज़िया फ़र्क है वो ये है कि जब ये पकता है, तैयार होता है, तो सोया जो है ये इस तरीके से मतलब लंबाई के रुख नहीं होता। ये थोड़ा सा बेज़वी शक्ल में होता है और सौंफ से जो है ये छोटा होता है। लेकिन असर में जो है ये सौंफ से कई गुना ज़्यादा ताकतवर होता है। और इतना ज़्यादा ताकतवर होता है कि 1 साल 2 साल पड़ा रहने के बावजूद भी इसका असर जो है वो ज़ायल नहीं होता है, ख़त्म नहीं होता है। नाज़रीन इसके और भी बहुत फ़ायदे हैं। अभी आपको मैं इसके मज़ीद फ़ायदे भी बयान करता हूँ, मज़ीद आपको मैं प्लांट्स भी दिखाता हूँ इसके। सबसे पहले मैं इसके नामों के ऊपर बात करूँगा। अरबी में शिब्त, फ़ारसी में शिब्त, सिंधी सवा, गुजराती बारंत, शीप, बंगाली शुल्पा, कश्मीरी सुई, संस्कृत शतिया, अंग्रेज़ी में इसको डिल कहते हैं। इसके पत्ते बादियान के पत्तों से छोटे होते हैं। फूल बादियान की मानद चित्रदार ही होते हैं, मतलब ऊपर से ये देखें कि बिल्कुल मिलता जुलता है सौंफ से। लेकिन ये इसकी जो डंठल है ये सौंफ की मानद मतलब मोटी नहीं होती, उससे पतली होती है। और पत्ते भी इसके ज़्यादा नहीं होते, उसके पत्ते और उसकी डंठलें सौंफ की मोटी होती हैं। अभी इसके बाद मैं आपको सौंफ भी दिखाऊंगा। अगर फ़ायद की बात करें तो ये मोहल्ले रिया है, हाज़म है। सोए के पत्तों को जो है सब्ज़ धनिया की जो मानद खुशबू के लिए सालन वगैरह में भी डालते हैं। ईरान में इसकी जो है वो इसको पुलाव के अंदर जो है डालते हैं। सर्दी के दर्द के लिए, खुश्क खांसी के लिए, दर्द शिकम के लिए, नफ़क़ शिकम के लिए मुफीद है। गाढ़े खिलतों को ये छांटता है। और अक्सर जो है वो अतिबा इकराम इसको जो है वो मरीज़ को जिनको नींद ना आती हो, इनको सूंघाने से नींद भी जो है आ जाती है। और बेख्वाबी की जो शिकायत होती है, अगर मरीज़ के सराहने के ऊपर रख दिया जाए तो वो ख़त्म हो जाती है। ये नाज़रीन सौंफ है। अभी सौंफ की अगर फ़ायदे की बात करें तो ये मतलब इसके फ़ायदे भी बयान करेंगे। अगर नामों की बात करें तो फ़ारसी में बादियान, दराज, याना, बंगला में मिठा जीरा, और अंग्रेज़ी में फ़ैनल फ्रूट इसको बोला जाता है। फ़ैनल जो है इसको मतलब सौंफ को ही फ़ैनल कहा जाता है। मिजाज गर्म दूसरे दर्जे में और खुश्क भी दूसरे दर्जे में है। इसके अलावा तमाम पाकिस्तान में और तमाम हिंदुस्तान में और तुर्की में ये पैदा होता है। यूरोप में भी पैदा भी होता है और काश्त भी किया जाता है। मुद्र बोल हैज़ हाजिम कासर रिया है, दूध पैदा करता है। सीना, जिगर और तहाल के जो है ये इसको खोलता है। गुर्दा के जो है वो गुर्दा के सूदे को भी खोलती है। मुकवी मैदा है। दर्द शिकम, नफ़क़ शिकम और कोलंज में नाफे है। सौंफ जो है ये मतलब इससे के इतने ज़्यादा फ़ायदे हैं कि हम एक जगह के ऊपर इसके अगर फ़ायदे बयान करेंगे तो ये जो वीडियो है 1 घंटे से ये ज़्यादा हो जाएगी। सबसे मेन और अहम बात ये है कि जितने भी हाज़म हैं सारे हाज़म को ये मतलब हाज़मों को ये तक़वियत देती है, ताकत देती है। मुफ़त्तह सदूद मादा को नफ़क़ देती है, रिया को तहलील करती है, इससे डिकार खूब आते हैं। मैदा के इखलात फ़ास्दा और गलीज़ा को ख़ारिज करती है, तबख़ीर मैदा को मुफीद है। और इसके अलावा जो है ये ज़ोफ़ दिमाग में भी काम करती है।
سر چکرانے کے لیے، نیند کی زیادتی کے لیے جو ہے یہ کام میں لائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ دیوانگی میں بھی کام کرتی ہے، نزلہ زکام کے لیے کام کرتی ہے، شوب چشم کے لیے اس کو استعمال کروایا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ دیگر فوائد بھی اس کے کافی ہیں۔ اس کو کافی جو ہے نسخوں میں بطور دعا جو ہے اس کو استعمال کیا جاتا ہے۔ ابھی اس کی وضاحت میں ہم جائیں گے کہ اس کو کون کون سی مرض میں کس کس طرح استعمال کیا جاتا ہے۔ ضعف دماغ میں سونف کو مقشر کر کے محفوظ رکھیں۔ اس میں سے جو ہے ایک کف دست رات کے وقت پانی کے ساتھ استعمال کریں۔ چند روز میں دماغ جو ہے طاقتور ہو جاتا ہے اور قبض کی شکایت بھی دور ہو جاتی ہے اور معدہ قوی ہو جاتا ہے۔ درد سر کے لیے سونف ایک تولہ کو 40 تولہ پانی میں جوش دیں۔ آگ جو ہے وہ نرم ہونی چاہیے۔ جس وقت آدھ پاؤ پانی باقی رہ جائے تو نیچے اتار کر نیم گرم چھان کر اور بقدر ایک تولہ مصری ملا کر جو ہے صبح و شام استعمال کریں۔ ہر قسم کے درد سر کے لیے مفید ہے۔ اس سے سر درد کونا بھی کافور ہو جاتا ہے۔ سر چکرانے کے لیے سونف 2 ماشا پانی بقدر ضرورت گھوٹ چھان کر تھوڑی سی چینی ملا کر صبح و شام پلا دیا کریں۔ تھوڑے عرصے میں سر چکرانا جو ہے یہ سے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ بے خوابی کے لیے سونف جو ہے وہ 6 ماشا کو نیم سے آدھا کلو پانی میں جوش دیں۔ جب آدھا پاؤ باقی رہ جائے تو اس میں 1 پاؤ دودھ کا ڈال دیں۔ گائے کا دودھ ڈالیں زیادہ بہتر ہے۔ 1 تولہ روغن گاؤ جو ہے وہ ڈال دیں، مطلب دیسی گھی اس میں شامل کریں 1 گلاس دودھ میں اور تھوڑا سا میٹھا ملا کر پلا دیں۔ بے خوابی میں زبردست کام کرتی ہے، بہترین کام کرتی ہے۔ نیند کی زیادتی کے لیے بھی کام کرتی ہے۔ سونف 2 ماشا کو جو ہے وہ آدھا کلو پانی میں جوش دیں۔ جب آدھا پاؤ باقی رہ جائے تو اس کو جو ہے وہ چھان کر اس میں تھوڑا سا نمک ملا کر صبح و شام پی لیا کریں۔ نیند کا بار بار جو ہے آنا اس کو بھی ٹھیک کر دے گی۔ دیوانگی کے لیے جو ہے پاگل پن کے لیے سونف جو ہے اس کو 1 تولہ لے کر 12 چھٹانک پانی میں جو ہے اس کو جوش دیں۔ 3 چھٹانک جب رہ جائے تو 1 تولہ مصری ملا کر صبح و شام پلا دیں۔ چند روز استعمال کے ساتھ جو ہے جنون، بلغمی اور سداوی مواد سے جو ہے وہ آرام آتا ہے اور نہایت ہی مفید جو ہے وہ ثابت ہوتی ہے۔ سونف 1 تولہ کو 4 چھٹانک صاف پانی میں گھوٹ چھان کر جو ہے دیسی چینی ملا کر دو وقت صبح و شام میں استعمال کرنا صفراوی جنون میں اکثیر صفت ہے۔ نزلہ زکام کے لیے سونف 1 تولہ کو جو کوب کر کے آدھا کلو پانی میں جو ہے بھگو کر رکھ دیں۔ 3 گھنٹہ بعد آگ پر جوش دیں۔ جب آدھا پاؤ پانی رہ جائے چینی ملا کر صبح و شام میں استعمال کرائیں۔ چند بار کے استعمال سے نزلہ زکام جو ہے دور ہو جاتا ہے۔ سونف جو ہے 1 تولہ نیم کوفتہ لے کر شکر جو ہے یہ لے کر تھوڑی سی آدھ سیر پانی میں جوش دے کر جو ہے وہ مطلب اس کو چھان لیں اور اس میں گرم دودھ ملا کر جو ہے وہ پلائیں۔ نزلہ زکام کے لیے بڑی زبردست اور کمال کی چیز ہے۔ شوب چشم کے لیے سونف جو ہے 20 تولہ کو 2 کلو پانی میں ڈال کر تانبے کی دیگچی میں جو ہے تمام رات بھگوئے رکھیں اور صبح کے وقت آگ پر جو ہے وہ پکا لیں۔ جب آدھا کلو پانی رہ جائے تب اتار لیں۔ ٹھنڈا ہونے پر ہاتھوں سے مل کر جو ہے کسی صاف کپڑے سے چھان لیں۔ برتن کو آگ پر رکھ دیں، نیچے نرم آگ جلاتے رہیں۔ جب پکتے شہد کی مانند ہو جائے تو کسی صاف اور مضبوط کارک والی شیشے میں ڈال کر محفوظ کر لیں۔ رات کے وقت 2 سلائیاں آنکھوں میں ڈالنی ہیں۔ آنکھوں کے لیے جو ہے یہ شوب چشم کے لیے کمال کی چیز ہے، شوب چشم کے لیے زبردست ہے۔ اس کے علاوہ آنکھوں کو تقویت دینے میں بھی یہ بہترین کام کرتی ہے۔ اس کے علاوہ سونف 6 ماشا کو کوٹ کر پوٹلی بنائیں اور ارک گلاب جو ہے محض جو ہے وہ سادہ پانی میں تر کر کے آنکھوں میں پھیرتے رہیں۔ آنکھوں کے درد کو جو ہے فوراً آرام آتا ہے اور تسکین ہو جاتی ہے، بالکل زبردست کام کرتی ہے۔ اس کے اندر جو اس کے جوہر ہیں، جو اس کے اندر مطلب اس کے کیمیاوی جو مواد ہے، سونف میں ایک لطیف روغن ہوتا ہے 4 سے 5% تک ہوتا ہے اس میں تقریباً۔ اس کے علاوہ مینکول اس میں شمرول نامی جوز ہوتا ہے، فنبکون نامی عنصر ایک پایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کی جو بڑی قسمیں ہیں سونف کی بھی آگے 2 قسمیں ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین اگر آپ میرے چینل کے اوپر نئے ہیں تو ویڈیو کو ضرور جو ہے وہ لائک اینڈ شیئر کیا کریں، چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر کر دیں۔ اس کے ساتھ ہی ناظرین مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ تعالی اگلی ویڈیو میں ایک نئے پلانٹ کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خوش رہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔